चैनल दे उत्ते हाँ हाँ अच्छा मैं कदण इया साडे ब्लॉग नहीं ठावे जरा दूजी शादी वाला प्रेम किते प्रेम ना आवे लाला मैं सच्ची गल हुणे नाल तण्या ला रहा मेंटला ए झाड़ू ला अच्छा जी अच्छा जी ये मेरी दूजी बेगम सुनती बैठी है कोई और हुक्म कोई बिया थोड़े को लांदे पैन मैं तो ना उयो करे दी पईया गुजारिश ते तुसा ही को एक ना गोल दो दो गोल दो बीवा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली कैसी हो उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे आपकी दुआओं से हम भी बिल्कुल ठीक ठाक हैं मेरे चैनल तो कुछ चंगा लगे तो लाइक करे सो तो सब्सक्राइब करे सो घंटी दे बटन को दबे सो तो चंगे चंगे कमेंट करे सो ते तो आपको पते जिमें कि कल ईद आ चुकी है बहुत ही नेक दिन बहुत ही इबादत दी रात आ चुकी है सारी जिंदगी दे विच कि आ दिन के ई मतलब रात दे विच जो भी दुआ मंगो जो भी अपने अल्लाह कने मतलब जो भी चीज़ मंगो जो चीज़ चाहिए अल्लाह कने मंग सकते वे वैसे तो हर डे हर टाइम इबादत आई है तो मगर वो रात बहुत खास है जो कल शबे बरात है रात है मतलब शबे बरात दी रात है बहुत ही नेक रात है ते अल्लाह खैर करे अल्लाह हर ये मतलब रात दे विच आ दिन कहीं दी जिंदगी तकदीरां भी बदल गई तो तुसा सारे मिल के मेरी गुजारिश है कि मेरे बेटे की दुआ करनी सारे तो ई गल मैं तो को एक दीवार एडवांस आदि पियाँ रिक्वेस्ट करनी पियाँ प्लीज़ प्लीज़ मेरे लिए मेरे मतलब मेरे बेटे के लिए दुआ करे सो तुसा जितनी भी थी संगे कि अल्लाह को अपने मतलब अपने पैरों से चलावे वो बिल्कुल ठीक थी वही अल्लाह उनके दुख मुसीबत को ख़त्म करे वैसे तो हर मुसलमान के पहले मंगनी चाहिए और मेरी भी कोशिश होती है जिस टाइम ही मैं दुआ मंगा पहले लोगों के बच्चे कितने मंगदी हैं जो घर बेच हस्पतालों के जितना भी हैं तो उन्हें कितने मैं पहले मंगदी हाँ तो बाद मंगदी मैं अपने बेटे की सबसे पहली दुआ कबूल थी वो थी माँ दी तो पहले तो मैं खुद भी अपने बेटे की बहुत ही ज़्यादा दुआ करे सा तो इंशाअल्लाह ताला तुहाडे कने भी गुजारिश है तो कल बहुत वड्डी रात है बहुत वड्डी इबादत दी रात है बहुत नेक रात है तो मतलब जो चीज़ खजाना अल्लाह से कने गिनड़े वे मंग सकते वे ता दिलो मंगो अल्लाह से कने अल्लाह देंदे क्योंकि कोई बंदे दे मंगण कने तो इंसान मेरा तो ये यकीन है अगर कहीं को कुछ चाहिए बंदे को ना मंगो वो दौर आ गए अगर तो को वाक्य सच है तो मतलब तो कुछ ज़रूरत है वो चीज़ तो अल्लाह कने मंगो अल्लाह कने मंगो रो के मंगो नमाज पढ़ के मंगो तो मिल भी वेंदी है अगर बंदे कने तुसा मंगसो बस वो तो शायद पहले तो मिल सी कहना अगर मिल भी गई तो पूरी जिंदगी का एहसान सिर दे उत्ते तो इंदे कने बंदा ऊ चीज़ कने क्यों ना मंगे ऊ अल्लाह कने क्यों ना मंगे परवरदिगार कने क्यों ना मंगे जिंदा कोई मतलब असा सिर्फ इबादत करूँ कि वो मतलब ये तो नहीं याद अल्लाह से कि हाँ मैं थोड़े एहसान किए अल्लाह दे देंदे क्योंकि वो 70 मावों कने भी ज़्यादा प्यार करते जिमें आदे असा तो एक माँ हाँ मैं थोड़े सामने ये जिस टाइम भी मेरी होंगी है थोड़े कने गुजारिश होंगी तो अपने बेटे की दुआ कितने होंगी है तो मैं एक माँ थी कि तो 70 माओं से भी ज़्यादा जो कहते हैं प्यार करता है वो तो फिर खुद देखें तो मेरी रिक्वेस्ट है सारे मिल के अगल जो रात आंदी पी इबादत दी सारे मिल के ता दिलो अपने किते खजाना है मतलब इबादत करो खजाना है तो अल्लाह से कहने जो चीज़ मंगनी है जो भी चीज़ मंगनी है ता दिलो मंगो और मेरे किते भी मंगनी है मेरे किते मेरे बेटे किते दुआ मंगनी है और मेरे यूट्यूब चैनल किते कामयाबी मंगनी है तो स्कूल टाइम चावन तो वो हूँ तो उन्हें भी मिलवे नहीं अपने शौहर नाल भी तो मेरी अज भी गुजारिश है शायद कल भी तुम्हारी गुजारिश वो कल भी गुजारिश करे सा कि मेरे बेटे की ज़रूर दुआ करे सो अल्लाह को शफा अता फरमावे मेरा बेटा तुम्हारे सामने उठा बेटे वो बैठे तो को नज़र आता बैठा उसी वो बैठे तो थोड़ा क्लोज करके दिखे नहीं अपना बेटा वो नहीं नज़र आता पिया ठीक है मेरा बेटा तो मिलवा दी तुम बाय बाय यूट्यूब फैमिली बाय बाय तो करो बाय बाय करो यार हाँ वो तो बाय बाय भी करना बेटे तो ये बच्चा मासूम बच्चा है कि सारा देह शोदा परेशान बैठा रहते कि उनका भी दिल करेंदा उसी कि मैं बाहर वजा बालें के कट्ठे खेड़ा सारा कुछ तो वो बेचारा क्या करे ना वो टुर सकते बेचारा ना कशे बस जस्ट बच्चे आ वजे ना देख के उनको मुस्कुराते बैठा तो मेरे दिल को बहुत दुख थी कि मेरा बेटा क्या सोचेंदा उसी कि मैं भी चल सकता मैं भी अपने पेरें ते बाहरों बालें के कट्ठे खेडन वेंदा तो मैं बहुत ही दुख लगते जिस मेरे बेटे को उदास दे दियाँ बने बालों को देख देख के परेशान थींदा दे दियाँ खिलदा दे दियाँ तो मैं दियाँ अल्लाह माफ़ करे बस अल्लाह इंजे मुश्किलात कहीं को भी ना देवे जितनी भी इंजे बाल बैठन थे मैं भी पहले उन्हें कितने दुआ मंगसा जितनी भी माजूर बाल बैठन थे अपने पैरों ते चलन मेरी दुआ है अल्लाह उनको मतलब माजूरी उन्हें ख़त्म करे अल्लाह उनको अपने मतलब पैरों ते चलावे तो मैं भी उन्हें कितने सारे कितने दुआ मंगसा तुसा भी भरपूर दुआ मंगनी है
تو جو چیز منگنی ہے دل کھول کے منگو، عبادت کرو، عبادت جو کرنی ہے دل کنے بندہ کرے، کیونکہ جو مطلب جیری دل چ دعا نکل دی ہے تو وہی کرو۔ ملک صاحب ہونی آ چکے ہیں، ملک صاحب ہونی کس ٹائم آ گئے ہوئے، تسا اسا تندرو بھی لوگ چاہ سے تو تسا آ بھی چکے ہوئے ہیں۔ ہلو جی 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 السلام علیکم، کیا کتوں کال آ گئی ہے ملکیں دی؟ اللہ خیر ہے؟ ٹھیک ہے یار، اساں ڈول میں دیکھنے ہیں ملک صاحب ہونی ساری گال نہیں گندے پے، تسا دیکھ کتے وے اے تو حال آ گئے، اے دور آ گئے۔ لالا میری گال سنو، میری گال سنو، جی جی سناؤ، تو اساں سن دیکھنے آئے۔ میں اور میرا پیا پاسپورٹ والے آفس اوے اڈے کیا کرنے میں پے وے، اڈے کیا کرنا، اڈے پاسپورٹ دی کیا ذکر تھی نا پاج وڈی گال ہے، قسم خوشخبری ہے گودا، دسو وڈی تے چاہ خوشخبری کیا ہے تھیندا پے کڈو یار۔ پاسپورٹاں دے پن ایک تواڈے۔ منٹ ہولڈ کرا بھائی جان، ایک منٹ یار، تے کو سمجھ آندی پے میں الوے نہ کھنا، چلو ملک صاحب الوا گنو، سوری یار الوا گنو، بہت وڈی خوشخبری ہے، چلو سن بندہ 2 منٹ گال تو کرنا بھائی جان، ناراض تو نہیں بے، نہیں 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 ناراض نہ تھی لالا، یہ میری زال بہت وڈی ابالی آئے ہے، تھوڑی ایک منٹال ٹائپ ہے، منٹل نہیں ہے ابالی ہے۔ اچھا میری بیگم دے ویزا ہے، اوئے وڈے اوئے صدقے، اوئے یار تے کو خوشخبری دیواں، جی جی دسو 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 جناب دسو، پتہ ہی بھی ہاں دسو، یہ پتہ کتوں فون آیا کتوں پہ فون آیا؟ باہر ملک چو اچھا جی ہاں، کیا دے پن، او بندہ گاہل کی تھی پائے وہاں کے تھوڑے 2 ویزے لگ گئے۔ اچھا ہاں صحیح ہے۔ لالا میری گال سنو، ہوں اچھا پکی گال ہے، اسا ہن تیاری اچ رہوں، اچھا ٹھیک ہے اسا تیاری کرنے، میں آج بات بیگم کو نال کھینتے بنا پاسپورٹ آفس، اسا اتھوں مان کے اپنا پاسپورٹ چو بننے تو تیاری انہیں کیا کرنے کہ بالوں کو تھانے لئی آؤ؟ تے نہ اچھا بالیں واسطے خیر ہے، کوئی گال کہہ نہیں، اسا اتنا اپنا ایک ملازمت رکھی اسوں اتھے ہی، کوئی گال نہیں، سارا چلو باہر تا ویزا لگ گئے، ہیں وڈی گال ہے، خوش پوسے سنو پوسے میری رن وڈی ابالی وے، وڈی ابالی وے، پوسے سنو جو آدھے ملازمہ راگی چینل دے تا ہاں ہاں اچھا میں کڈن یا سارے ویلوگ ڈٹھا وے جرا دوجی شادی والا پریم کیتے پریم نہ آوے لالا، میں سچی گال وے، میں ہن بھی تواڈے تساں ویزا دے سچی گال ہے پر نہیں دا ودے آندے پیسے، لیکن میں ایک اگے بھی آ کے 2 ظالم میں نہ دیکھو ہن اساں سے تساں ویزا دیتے ساکوں، اساں جلے اتھاں آسوں کوڑے لگس نا بال جو کلے راس نہیں، چلو دوجی ران کھڑی ہوے او کیتھے بندہ کھڑا دے دے، اساں ایاں مزے نال نہیں تواڈے لا آونو آپ ہیں، لیکن اے بات بھڑتی پئی میں نال ڈٹے یا سارے یا میں ہن بھائی جان سارے لوگ سارے ڈٹھے کرو، لیکن میری زال دا ویزا نہ بھیجے، بس میں دوجی شادی کرنا فوری میری زال ہوں دا ویزا دیوا، لیکن اے بات بھڑتی پئی نہ بھائی جان ناراض لالا جی قسم ہے، اوے یقین کر وے مٹھائی دا ڈبہ تواڈا ایاں سمجھو پکیا پائے ٹھیکیا پائے، ٹھیک ہے، لیکن اے جیری میری ران ہے نا ٹھیک ہے، لیکن ای میں کئی باہر دفعہ دا ویزا پتہ نہیں ملیا کوئی میں- پور ماری پیک پتہ نہیں کیا تے بیگم کو چھوڑن دے ارادے بھی پرلا کر چکے، تساں سنو صحیح، تساں انہاں خوشا دیکھو مار کے دے چہرے تو خوشا دیکھو، وہ کو پتہ ہے 2 نمبر دور ہے، لالا میری گال سنو، پتہ نہیں کون کو کوڑ ماری پے تے جوانا دے، ٹھیک ہے میں بیوی کو چھوڑیندا پیاں، سیریس بس میں لالا بس تو میں کو اتھے ہی رشتہ دیوا دے سو، بس میں ٹھیک ہے پیچھے میں کو گھیری نہیں آتا، بس تو سب میں جاوے سا دو فوراً بس بس بھڑتی پی ہے لالا بھڑتی پی ہے اے بھڑتی پی ہے، اچھا چلو کوئی گال نہیں، میں ایک نال کھنا سا، لیکن ایک اتھا یہ نہ کھائے، اے میں اتھا ہی آگ دے تھا میری بیگم نہیں میری ملازمت ہے، کیوں میری نکرانی کیوں سیریس واچا کہی بھی بلا اچھا بس گال ہے لالا پیسہ ہی اللہ کا شکر ہے الحمدللہ، جرا تو میں کو اتنا پیسہ دیوا دی تھے نا، ہاں میں یقین میرا ایک پیسہ مل گیا تھا بیچارے کو گال ہی نال، او میں کو نکرانی بڑائی کھڑا، ہاں میں نکرانی ہو سا، شادی کرواؤ یہ منٹ سنگ میں آج کو لو سمجھو چوڑا خواب دیکھن شروع کر دینا رات کو، ایک میں آج کو نکرانی رکھے نا پیاں ٹھیک ہے تے نال تو ہاں کو بھی میں سمجھ ہاں میں کہ صحیح ایک گال ہی تھئی ایندے بالے کوئی میں نیڑے نہ لگانے وا کماری چھویر میرے نال جلے ای میں کھڑی ہوسی نا وے بس بھائی یقین کو خواب وچ میں تے کچھ ہی بڑا نہیں والے اے کیمرے نکرانی ہیلو جی جی حکم تساں نکرانی وے اچھا ہوش نال گال کی کر اچھا جی اے میں کو یو کے چو رن پر نہیں جان کے تے ریڈی بیٹھی ہے اچھا یو کے دی کال جی ہاں یو کے چو اسا دیا ملک صاحب نے مجر دے سا کو نکرانی بھی سجندے کھڑے نے تے ساری گال ہی کہنی گندے پے
ਤੇ ਖਾਬ ਮੂੰਹ ਉੱਚੇ ਉੱਚੇ ਦੇ ਦੇ ਪੈਣ ਤੇ ਪਤਾ ਹੋਣ ਲੱਗਾ ਪਏ ਪੁਰਾਣੀ ਘਰ ਤੇ ਪੋਚੇ ਲਾਉਣ ਵਾਲੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਲੜਦੀ ਖੜੀ ਵੇ ਤੁਸਾਂ ਖਾਨਦਾਨੀ ਅਮੀਰ ਇਸੇ ਸਾਂ हाँ मलक साहब बनी को मिल गए यूके जा मतलब कोई काल ये मलक साहब बनी को कूड़ थे वो भी समझ गिनो ये वाल पक्का कूड़ है वीजा भेज मैं को चाली ए मैं को हुने नाल तने ला रहो मेंट ला ए झाड़ू ला अच्छा जी अच्छा जी ए मेरी दूजी बेगम सुनदी बैठी है कोई और हुक्म कोई बिया हुक्म ओ करो जनाब ए गाल कर जा सुन जा हाँ हेलो अच्छा कोई गाल नहीं करो करो मैं तो आदिया तू भी कर थे एक बई भी गोल ले को हाँ डू हो पिया उठा भी डू हो पिया ओए कसम ओए असा दिन दे पांच जुआ मैं तो कोई के तो बस तुसा बस रिश्ते दी पक्की करो ए इको मैं डटा देना इने कोलो हुने हुने मैं बर्तन झाड़ो इने टक्के दी मुलाजमत इने इको खणा बे बई खड़े सा इको बजे सा काम ना करे दिता पर लाउड मुलाजमा भी नहीं रखदा सुने वे ए हाल सुनो ए दौरी वे कूड़ दे फोन आए पैन ते मैं को नहीं पता पर कौन है बड़े मन की कितना कितना गाली कीती पाए हुन मतलब क्या आदि को मैं नुकरानी भी नहीं रखदा ना अल्लाह माफ करे अम्मा नहीं मेरा अल्लाह सजने को भजा भजा मारू अच्छा जी सारे कागजां ची नकारण ठीक है बस रिश्ते दी मेरा वीजा भेजो तुसा मैं को लगदा शाम को रोटी खावनी कह नहीं ना तो रोटी मिलनी है इको वीजा मिलदा पर मैं इको वीजा तो चंगा दे सा ते शाम को रोटी क्या ना दे सा वीजा भेजो वीजा हां ये मैं को लगदा अपनी रोटी बंद करवे सी है जेरी खांदा खड़े टाइम ते रोटी नुकरानी रात में रोटी हाँ। टाइम करे सन क्यों के ऐसा रोटी रे इने इना ये कूड़ जा कालांदा है टुकरी का ना खा के समसी भूखा समसी आज आवाज मरे दी वेंदे पवे तो जा काला कूड़ जाओ से ना यार जे कूड़ो नन फेक काला हो जन वे गल हाथी में काला थी गए यार अल्लाह दा वास्ते ही भाईजान मेरी क्यों हुन भाईजान हेलो भाईजान गाल सुनो तुसा हाँ। मेरी गाल करे हुन भाईजान थी गए मेरी गाल इने नाल गाल करो चाहे को दसाओ यकीन कर थे वैसी ए मैं इनको मुलाजम नहीं रखता मैं होनी को बजे सा हां तू बजा मैं को लगा तू आज भूखा समसे हां अच्छा जी इन्हें को वीजा मिलता पाए थोड़े को लांदे पान मैं तो ना उयो करे दी पया गुजारिश ते तुसा ही को हेक ना गोल दो डू गोल दो बीवा क्योंकि ये जवान है डाडा ये हेक ते इंदी तक नहीं पौंदी ठीक है एक डू गोल दी भाई गिनो गाल करो कूड़ी भाई हिक्का मैं को दरे इको मैं भेजा गई तो ए ना राती बस मैं आज ये सब सही वीजा भेजो बात तो काल तक वीजा बस अल्लाह दा वास्ते मैं हाथ बदे ने एक वीजा भेजो ते एक सडो अपने कोलो बस काल तक तो सब वीजा दो ते बस मैं समझो पासपोर्ट अपना चाइना पिया अच्छा जी ते असा स्कूच करने पे को डटा देने ए तई में खड़ी अच्छा जी मतलब हुन असा दिहातनी थी गयो से खराब थी गयो से गंदा थी गयो से चंगिया मिल जा पाए चलो इन्ने ना भी लो इन्ने को ता शायद यूके जो काला भी आ गए ते उड़ी वेंदे भी पैन त असा अपने भी लोग कोई थी एंड करे ने आए चलो दे दे इन्ने को कीमा सड वेंदन ए तो को पता थे झूठे काला बहु अने ते पता नहीं कौन को सुबह दा कूड़ मारी पैन मतलब कोई औरत है पति कहीं को सिखाई वदन पते को सच है पते को झूठ है मैं को तई गाल दा कुछ क्या नहीं पता ये तो सुबह ध्यान ते फोन तई में लगे पैन तो मैं बाद इन्हें नाल गाल करे नी इन्हें बहु कुछ मैं को आख चुकी है तो मैं को तो पते पहले नुकरानी सजे ने बाद पते क्या आखने तो को नुकरानी भी नहीं रख दे तो मैं भी लोग की एंड करने पे मेरा भी लोग तो को चंगा लगे तो को लाइक करो सो सब्सक्राइब करो सो घंटी दे बटन को दबे सो ते अच्छे अच्छे कमेंट करे सो कमेंट मेरी वाला भी ये रिक्वेस्ट है तो जितना भी थी संगी मेरे बेटे की तो दुआ कीता करो हर मुसलमान के बच्चे की तो दुआ कीता करो जितनी भी हैं जो बच्चे बैठे हैं बीमार हैं लाचार हैं जितनी भी हैं वो ही सारे मतलब पाकिस्तान में जितनी भी बच्चे हैं माजूर हैं बीमार हैं सारे की तो दुआ की करो मेरे बेटे की भी दुआ की करो अल्लाह हर मुसलमान के दुख मुसीबतें को ख़त्म करे ते अल्लाह हर मुसलमान के दिल की ख्वाहिशों को पूरी करे जो बे औलाद न अल्लाह उनको औलाद देवे ते हर मुसलमान को नेक औलाद देवे आमीन सुम आमीन।